माँ के मुंह से एक लफ्ज शिकायत का नहीं निकलता। वो भला बाबा को कैसे टोकें, खुद अपनी ये हालत है कि सूखी रोटी तैयार हुई, सब दस्तरखान पर बैठे के साहिल ने सदा लगाई, सबके रोटियों की तरफ बढ़े हुए हाथ रुक गए। बच्चों ने दौड़कर सबसे पहले अपने हिस्से की रोटी फकीर को झोली में डाल दी। अम्मा हंस देती हैं, चक्की झाड़ कर फिर 2 रोटियां पकाती हैं। बाबा शहद की खाली बोतल देर तक झुकाए रखते हैं, चंद बूंदें रोटियों पर टपकती हैं और पहले ही नवाले में सहरी का एहसास होने लगता है। आधे से ज्यादा पेट तो पानी ही से भर जाता है। हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पानी से बड़ा प्यार है। कितना पानी पीते हैं, किस प्यार से मजे ले लेकर पीते हैं, जी ही नहीं भरता। मुंह में घूंट लेते हैं, फिर आंखें बंद करके इसके मजे का एहसास लेते हैं। दस्तरखान पर बैठते हैं, सबसे पहले इनका हाथ पानी के बादिए की तरफ बढ़ता है। हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनकी इस आदत का मजाक उड़ाते हैं और पूछते हैं कि हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अगर दुनिया का सारा पानी चिड़ियां पी जाएं तो तुम क्या करोगे? तब हुसैन सहम कर पानी के बादिए में झांकते हैं और दीवार पर बैठी प्यासी चिड़िया को देखते हैं। कटोरा इसके सामने रखकर खुद जरा और छुप कर बैठ जाते हैं। चिड़िया सहमी सहमी आती है, बड़ी होशियारी से पानी में चूंच डुबोकर घूंट भरती है, फिर हवा में चूंच ऊपर उठाकर गट गट पी जाती है। हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसकी कांपती हुई गर्दन देखते हैं। उनकी आंखों में तरावट की परियां नाच उठती हैं। चिड़िया के हलक में उतरता पानी हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिलो दिमाग को सैराब कर देता। हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुछ मरूब से होकर छोटे भाई की तरफ देखते हैं। न जाने क्यों अनजाने वसवसे से नन्हा सा दिल धड़कने लगता है। नहीं हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, दुनिया में बहुत पानी है। चिड़ियां सारा पानी नहीं पिएंगी, तुम्हारे लिए पानी जरूर बचेगा। और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चिड़िया का झूठा पानी घूंट लेकर जुबान पर रोलते हैं, आंखें मूंद कर इसकी लज्जत में डूब जाते हैं। फिजा चटाइयों पर खजूरें फैला रही है, होले होले गुनगुना रही हैं। चिटाने मुंह ओंधे निढाल पड़ी हैं, रेत सिसकियां भर रही हैं। सूरज की कमान से किरणों के तीर छूट चुके हैं। जंबूर ने तालों में डंक मारा है, मेरी नस नस में जहर उतर रहा है। नहर की गोद में पानी मचल रहा है, मेरे महबूब की छागल पानी के मोतियों से छलक उठी है। मैं प्यासी हूं मेरी नस नस में। हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु पानी का बादिया भरे फिजा के पास जाते हैं। वो पानी नहीं पीती। सब हंसते हैं। बाबा तो हिजरे में बैठे कुरान की तरतीब में गर्क रहते हैं या गुलामों का हाथ बटाने लगते हैं। लकड़ियां चीरना, खजूरें उतारना, घर की मरम्मत। अम्मा बहुत थकी हूं तो उनके हाथ से झाड़ू लेकर खुद देने लगते हैं। इतने अजीम फाते हैं, इतने बड़े फौजी जनरल हैं, मगर उन्हें किसी काम से आर नहीं। मगर कभी अम्मा तंगी तुर्शी से घबरा उठती हैं तो शिकायत भी कर बैठती हैं। दिन परेशानी में गुजर जाते हैं। जितना अनाज आया था मेहमानों की खातिर मदारत में खत्म हो गया। हज के दिनों में लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अजीजों के घर को अपना घर समझते हैं। लोग बाबा से मिलने सरे शाम ही से आने लगते हैं। सबको बड़े इसरार से खाना खिलाया जाता है। फकीर भी जानते हैं इस घर से कभी खाली हाथ लौटना ना पड़ेगा, इसलिए शहर में दाखिल होते ही सीधे इधर का रुख करते हैं। बहुत तंगी बढ़ गई तो तय पाया कि बागे फदक रख दिया जाए। बाबा बाग का सौदा करके सीधे बाजार चले गए कि अनाज लेते आए। घर में कुछ नहीं है। इससे पहले कि अनाज खरीदते एक शख्स मिल गया जो बुरी तरह रो पीट रहा था। क्या हुआ भाई? बाबा ने परेशान होकर कहा। व्यापार में घाटा आ गया है, कोड़ी कोड़ी का मोहताज हो गया हूँ। ऊपर से कर्ज खाऊं ने मकान पर कब्जा कर लिया है। शाम तक रुपया ना अदा किया तो मेरे घर वालों को बाहर निकाल देंगे। मेरी बीवी के बच्चे होने वाला है, पूरे दिन से है, सड़क पर वो मर जाएगी। अली बिन अबी तालिब की आंखों में आंसू भर आए। फौरन सारे रुपए इस आदमी के हवाले कर दिए। भाई इस वक्त तो इतने ही हैं, तुम इन कर्ज खाओं को देखकर राजी कर लो। कुछ दिन सब्र करें, बाकी रुपयों का भी इंतजाम हो जाएगा। वो शख्स पैरों पर गिर पड़ा। सारा दिन घूमने के बाद भी कभी उसने इसकी मदद ना की। ए अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तुम दस्ते खुदा हो। जैसे ही मेरा हाथ खुला तुम्हारा कर्जा अदा कर दूंगा। ये कर्जा नहीं है, इसे अदा करने की जरूरत नहीं है। वैसे भी अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से लोगों को कर्ज लेते तो देखा गया, कभी किसी ने वापस करने की जरूरत महसूस ना की, ना किसी ने मांगा। घर में फातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इंतजार कर रही थीं कि कब अनाज आए और वो पीस कर पकाएं। नन्ही ज़ैनब तो भूखी नींद में सिसकियां भर रही थी। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुछ नादम से वापस लौटे। फातिमा ज़ोहरा को पता चला तो इनका दामन पकड़ लिया और बोली, मुझे और मेरे बच्चों को फाकू मारने का फैसला कर लिया है। अली सर झुकाए खड़े रहे। जवाब दीजिए। इतने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए। बेटी को अली का दामन थामे देखकर चेहरा जर्द हो गया। जल्दी से इनका हाथ थाम लिया। फातिमा जानती हो ये कौन है?
ہاں جانتی ہوں یہ میرے شوہر علی ہیں، ذرا آپ ہی ان سے پوچھئے کیا ان پر میرا اور بچوں کا کوئی حق نہیں ہے؟ ہم کہاں تک دکھ اٹھائے جائیں گے؟ فاطمہ یہ علی کا نہیں، تو نے میرا دامن تھاما ہے، مجھ سے اپنے سوال کا جواب مانگ۔ فاطمہ نے دامن چھوڑ تو دیا، سر جھکا کر روحان سی ہو گئیں۔ تو آپ ہی بتا دیجئے، آپ نے مجھے ایسے شخص کے پلے باندھ دیا ہے جو مجھے اور میرے بچوں کو 2 وقت کی روٹی بھی نہیں دے سکتا۔ فاطمہ میری بچی، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تو اتنی نادان ہے۔ میں نے تو تیرے لیے دنیا کے بہترین انسان کا انتخاب کیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ تجھے دنیا کی نعمتوں سے اتنی رغبت ہے کہ تو علی کی عظمت کو نہ پہچان سکے گی۔ تیرے سامنے یہ شخص اس وقت بڑا مجرم بنا کھڑا ہے۔ اگر یہ چاہے تو آج کسی صوبے کا حاکم بلکہ کسی ملک کا بادشاہ بن سکتا ہے۔ کیا تو اس کی فتوحات کو بھول گئی؟ اگر یہ چاہے تو تجھے شہزادیوں کی طرح سنگ مرمر کے محل میں رکھ سکتا ہے، جہاں 20 لونڈی غلام تیری خدمت پر معمور ہوں اور تو اطلس و دیبا کے زریں لباس پہنے زر و جواہر میں غرق ایک ملکہ کی طرح عیش کر سکتی ہے۔ سونے چاندی کے قابو میں دنیا بھر کی نعمتیں تیری خدمت میں حاضر ہو سکتی ہیں، مگر یہ علی ابن طالب ہے، یہ اسلام کا دست و بازو ہے، دنیا اس کی ٹھوکر میں ہے اور تو اس میں سے ایک سوکھی روٹی کی طلبگار ہے۔ آج یہ بھی تجھے نہیں دے سکتا، جانتی ہے کیوں؟ کہ اس نے اپنے لیے یہی راستہ چنا ہے۔ معاف کر دیجئے بابا، مجھ سے گستاخی سرزد ہو گئی، مجھے کچھ نہیں چاہیے، وہ سوکھی روٹی جو بغیر ضمیر فروش کے نہیں مل سکتی، مجھے نہیں چاہیے، اللہ معاف کر دیجئے۔ فاطمہ رو پڑی۔ مجھ سے نہیں، علی سے معافی مانگو۔ نہیں، دراصل کوتاہی میری طرف سے ہوئی ہوگی، علی ندامت سے سر جھکا کر بولے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا واقعہ سنا اور بے ساختہ ہنسنے لگے، کچھ درہم نکال دیے اور کہا، بس اتنی سی بات تھی، لو علی جا کے کچھ کھانا لے آؤ۔ اور پھر بیٹی سے کہا، اتنی سی بات پر بکھر گئیں، جانتی ہو تم ایک شہنشاہ کی نہیں، ایک مفلس پیغمبر خدا کی بیٹی ہو اور علی کی بیوی ہو، جو مجھے جان سے پیارا ہے، جس نے علی کا دل دکھایا اس نے مجھے دکھ پہنچایا۔ نانا سب کو پیار کر کے چلے گئے، بچے باپ کے انتظار میں بیٹھے رہے، شام سے رات ہونے کو آئی مگر وہ نہ لوٹے۔ فاطمہ بار بار دروازے کی طرف دیکھتی رہی، بچوں کو پانی پلا کر سلانے کی کوشش کرتی رہی مگر علی رضی اللہ تعالیٰ لوٹ کر نہ آئے۔ اب اتفاق یہ ہوا کہ ناز خرید کر پلٹے تو ایک مصیبت کا مارا قدموں سے لپٹ کر بلک بلک کر رونے لگا۔ آقا 3 دن کا فاقہ ہے، ننھے بچے بھوکے ہیں، ناز کا ایک دانہ نہیں، مدد فرمائیے آقا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ نے بے سوچے سمجھے اناج اس کی جھولی میں الٹ دیا، گھر جانے کی ہمت نہ ہوئی، جا کر بھاری قدموں سے مسجد کی سیڑھیوں پر بیٹھ گئے۔ رسول خدا مسجد سے نکلے تو نیم تاریکی میں ایک شخص کو سر جھکائے بیٹھے دیکھا تو قریب آئے، علی رضی اللہ تعالیٰ کو دیکھ کر چونک پڑے۔ علی بچوں نے کھانا کھایا؟ جی نہیں۔ کیوں؟ انہوں نے رک کر سارا قصہ سنایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے اختیار ہنسنے لگے۔ بیوی کے ڈر سے یہاں چھپے بیٹھے ہو؟ اٹھا کر انہیں سینے سے لگایا۔ خیبر شکن فاتح حنین، جن کا نام سن کر دشمن کا پتا پانی ہوتا تھا، بھوکے بیوی بچوں سے آنکھ چرائے مسجد کی سیڑھیوں پر چھپے بیٹھے تھے۔ رسول خدا انہیں گھر لے گئے، وہاں سے کھانا کھا لیا، پھر انہیں لے کر ان کے گھر گئے، سب نے ہنسی خوشی ساتھ مل کر کھانا کھایا۔ اس دن بچوں کو معلوم ہوا ان کا خاموش بوسیدہ کپڑوں والا باپ کتنا بڑا انسان ہے۔ ضرورت مند کو دینے کی یہ تعلیم کون جانتا تھا، ان معصوم بچوں کے لیے حق و انصاف کی خاطر سر دینے کی تعلیم ثابت ہوگی۔ حسن اور حسین کا بچپن نہایت خوشگوار گزرا۔ نانا کی طرف سے محبت کی فراوانی کے باوجود کبھی کبھی شکایت پیدا ہو جاتی تھی۔ ایک دن فاطمہ زہرا عصر کی نماز سے فارغ ہوئی تو حسین کے رونے کی آواز کان میں پڑی۔ بے قرار ہو کر اٹھ کھڑی ہوئیں، دیکھا دھاروں دھار روتے چلے آ رہے ہیں۔ دونوں بیٹے ماں کو 2 آنکھوں کی طرح برابر عزیز تھے، مگر حسین چونکہ چھوٹے تھے، ماں ان کے رونے سے زیادہ گھبرا جاتی تھی۔ کیا ہوا میرے لال؟ انہوں نے بچے کو سمیٹ کر اٹھا لیا۔ حسین کی ہچکی بندھی ہوئی تھی، منہ سے بات نہیں نکلتی تھی۔ ضرور تمہیں حسن نے ستایا ہوگا، بہت شریر ہو گئے ہیں، ہر وقت میرے بچے کو رلاتے ہیں۔ بیٹا تم ان کے ساتھ اب ہرگز نہ کھیلنا، آنے تو دو، ایسی خبر لوں گی کہ یاد ہی کریں گے، پوچھوں گی کہ میرے بچے نے کیا قصور کیا تھا جو اسے رلا دیا۔ نہیں امی، ہمیں بھائی نے نہیں ستایا، ہمیں تو نانا جان سے شکایت ہے۔ یا خدا، نانا جان سے؟ وہ کیوں؟ امی ذرا ہمارا منہ سونگھیے، کیا ہمارے منہ سے بدبو آ رہی ہے؟ نہیں بیٹے، تمہارے منہ سے تو تازہ گلاب اور مشک کی مہک آ رہی ہے، انہوں نے منہ چوم کر کہا۔ تو پھر نانا نے بھائی کا منہ چوما اور ہمارے گلے پر بوسہ دیا، آخر کیوں؟ انہوں نے منہ چوم کر کہا۔ بیٹے، نانا جان تم دونوں پر جان چھڑکتے ہیں، پتہ نہیں کیا بات تھی جو انہوں نے فرق کیا، تم نے کوئی شرارت تو نہیں کی تھی؟ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا فکر مند ہو گئیں۔
चलो मैं इनसे खुद पूछूंगी आखिर क्यों नाराज हैं। इन्होंने जूते पहने, सर पर रदा संभाली, हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को गोद में उठाया और फिजा को आवाज़ दी। फिजा ने सलमान को पुकारा और फातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसी वक्त मस्जिद की तरफ रवाना हो गई। लोगों ने देखा बिनते पैगंबर मस्जिद की तरफ जा रही हैं तो हैरान रह गए। क्या मुसीबत आन पड़ी कि बेटी बाप के पास घबराई हुई जा रही है। रसूल खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु असहाब के मजमा में बैठे किसी अहम मसले पर गुफ्तगू फरमा रहे थे। बेटी को आते देखा तो हस्बे आदत ताज़ीमन खड़े हो गए। असहाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इन्हें अकेला छोड़कर इधर उधर हो गए। बेटी की आंखों में आंसू देखकर घबरा गए। हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु माँ के शाने में मुंह छुपाए सिसकियां भर रहे थे। थोड़ी देर हैरत और मुसरत से मगलूब माँ और बेटे को तकते रहे। ऐसा लगता था जैसे सूरज के पहलू में चांद। फिर नरमी से पूछा, क्या हुआ हुसैन, क्यों रो रहा है? बाबा आप हुसैन को चाहते हैं, इसमें क्या शक है, मगर हसन आपको ज्यादा प्यारे हैं। ये तुमने कैसे जाना? आपके रवैये से। ममता के जोश में फातिमा ज़ोहरा कहती चली गईं, आपने अपने लाडले हसन का मुंह चूमा और मेरे हुसैन के गले में बौसा दिया। ये गैरियत कैसी? आपकी नज़रों में दोनों बराबर हैं तो ये फ़र्क क्यों? मुझे आप जैसे मुनसिफ मिजाज और मसावत के अलम बरदार से इस बेइंसाफ़ी की कतई उम्मीद न थी। आप खुद ही तो इनके बेजा नाज उठाते हैं। ये आप हुसैन हमसे नाराज़ हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए। आपसे न रूठेंगे तो फिर किससे रूठेंगे? रसूल खुदा ने कोई जवाब न दिया। किसी ख्याल में गर्क शिकायत सुनते रहे। बाप को खामोश देकर फातिमा ज़ोहरा नादम हो गई। माफ़ कीजिए बाबा जान, हुसैन से कोई नादानी में ख़ता हो गई तो अल्लाह इसे बख्श दीजिए। इसे आपकी कदम बोसी के लिए लाई हूँ। चलो हुसैन, नाना के कदमों पर गिर के माफ़ी मांगो। वो तुम्हें कम चाहें या ज़्यादा, तुम्हारी फरमाबरदारी में कोई फ़र्क नहीं आना चाहिए, न शिकायत होनी चाहिए। हुसैन ने अपने नन्हे नन्हे हाथ जोड़कर नाना के कदमों में सर रख दिया। नाना, हम आपको अच्छे नहीं लगते, हमारे मुंह से बू आती है। रसूल खुदा ने बेटी को देखा, फिर नवासे को। बेख्तियार आंखें छलक उठीं। हुसैन को उठाकर सीने से लगा लिया। फातिमा ज़ोहरा भी रोने लगी। आप तो जानते हैं कि मैं मुफलिस हूँ, इन बच्चों को ममता के सिवा कुछ भी नहीं दे सकती। आपकी मोहब्बत के सहारे इनको पाला है। खुदा ना करे कि आप नाराज़ हो गए तो ये कैसे जिएंगे। एक दिन आपको नहीं देखते तो बेकल हो जाते हैं। मगर बाप फिर भी खामोश रहे। इनके आंसू देखकर बेकरार हो गईं। नहीं मेरे अच्छे अब्बा जान, आपके आंसू देखकर मेरा कलेजा कटा जाता है। अब कभी कोई शिकायत नहीं करूंगी। अल्लाह जाने मुझे क्या हो गया था। हुसैन के आंसू देखकर मेरा जी बेकाबू हो गया। आपकी अहम मामलात में मुलहमिक होंगे, मैं ये ज़रा सी बात लेकर आ गई। फातिमा, तू जानती है तेरे बच्चे मुझे कितने अजीज़ हैं। इनकी सूरत देखकर ही ज़िंदगी का लुत्फ़ दोचंद हो जाता है। मैंने हसन का मुंह चूमा और हुसैन के गले पर बोसा दिया। ये क्यों? शायद मैं ठीक से ना बता सकूं और तुझ में सुनने की ताब ना होगी। बखुदा अगर आप अपने मुबारक होंठों से मेरी मौत की खबर सुनाएं तो बखुशी सुन लूँगी। आपके अल्फाज मेरे कानों के लिए आसमानी आवाज़ का दर्जा रखते हैं। ऐसी क्या बात है कि आप बताए हुए तकल्लुफ़ महसूस कर रहे हैं? मैं ऐसी कम हिम्मत नहीं कि अपनी खुदारी खो बैठूं। फातिमा, तू माँ है मेरी जान। माँ का दिल बड़ा कमज़ोर होता है, मगर हकीकत को छुपाना भी मुनासिब नहीं। तेरी बदगुमानी दूर करना ही होगी। कुछ देर हुई, ये दोनों मेरे पास आए, मेरी गोद में बैठ गए। मेरे दिल से एक आवाज़ आई, ए मोहम्मद, तेरे नवासे एक दिन खुदा की राह में कुर्बान होंगे। हसन बड़े दोस्त नवाज हैं, हर एक पर भरोसा कर लेते हैं। इन्हें इनके दोस्त और प्यारे ही जहर देंगे। हुसैन को अभी से सियासत और फ़न सिपाहगरी से शौक़ है। वो किसी की धमकियों में आने वाले नहीं, न किसी के वरगलाने में आएंगे, इसलिए टकरा जाएंगे। खा झूठ और फरेब का पहाड़ कितना भी बुलंद हो, ये सर झुकाने वालों में से नहीं। हम इस वक्त इस जहान में ना होंगे और ना अली होंगे। खुदा वो दिन न दिखाए कि आपका साया मेरे सर से उठे या मेरा सुहाग जुड़े। मैं आप दोनों के सहारे जिंदा हूँ। आपके होते हुए किसकी मजाल है कि मेरे बच्चों की तरफ आंख उठाकर भी देखे या मेरी कोख को आग लगाए। बाबा, मेरे बच्चों पर आंच आई तो मैं आपका दामन पकड़ूंगी। हमारे जीते जी तुम्हारे बच्चों पर कोई आफत नहीं आएगी। मगर फातिमा, एक दिन हम ना होंगे, अली भी ना होंगे, तुम भी ना होगी। तब क्या होगा, इसके आसार तो हमें अभी से नज़र आ रहे हैं। कौन हमारे दोस्त और कौन दोस्त के भेस में दुश्मन जो सिर्फ मौके की घात में है, इसका हमें बहुत कुछ अंदाज़ा है।
حقیقت کو نظر انداز کرنے سے کوئی فائدہ نہیں، مگر کیوں میرے بچوں نے کسی کا کیا بگاڑا ہے؟ کیونکہ علی کے بچے ہیں، علی کی جوان مردی، دلیری اور حق پرستی قابل رشک ہے۔ ایسے بھی اللہ کے بندے ہیں جو علی کی فضیلت کے دل سے قائل ہیں، مگر ایسے لوگوں کی بھی کمی نہیں جو علی کی جملہ صفات کو اپنے وجود کے لیے خطرہ سمجھتے ہیں۔ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ کون صدقے دل سے اسلام لائے، مگر خال خال ایسے بھی ہیں جو صرف مصلحتاً ہمارے ساتھ آ گئے۔ ہماری آنکھیں بند ہوتے ہی سر اٹھانے سے گریز نہ کریں گے۔ علی سے کسے شکایت ہو سکتی ہے؟ وہ تو اللہ کے نیک بندے ہیں۔ علی کی رحم دلی اور مروت نے غریبوں کے دلوں میں بے شک جگہ پائی ہے، مگر جو شان و شوکت کے بھوکے ہیں وہ ان کی رواداری اور انکساری سے چڑھتے ہیں۔ مگر میرے بچوں نے کسی کا کیا بگاڑا ہے؟ وہ علی کی اولاد ہیں، اس لیے تمام وہ مصائب جن کا مقابلہ علی کو کرنا پڑے گا انہیں ورثے میں ملیں گی۔ سب سے زیادہ حسن اور حسین ہی پر اثر پڑے گا، کیونکہ تمہارے یہ دونوں بچے باپ کے نقش قدم پر چلنے لگے ہیں۔ تو کیا علی اس قابل نہیں کہ ان کے بچے ان کے نقش قدم پر چلیں؟ اگر میں علی کی صفات بیان کروں تو مجھے ڈر ہے کہ لوگ انہیں خدا کا رتبہ دے کر ان کی پرستش کرنے لگیں گے، مگر علی کی راہیں کانٹوں سے بھری ہیں۔ ان کے نقش قدم پر چلنے والوں کو بڑی آزمائش سے گزرنا پڑے گا، اور مجھے یقین ہے کہ وہ اس آزمائش میں پورے اتریں گے۔ یا اللہ، میرے بچوں کو کس قصور کی سزا ملے گی؟ ان کا سب سے بڑا گناہ ان کی بے گناہی ہی ہوگی۔ حق کی حمایت کرنا کھیل نہیں۔ میری امت کے فاسق اور جابر لوگ انہیں ضمیر فروشی پر مجبور کریں گے۔ تمہارے لال مجھے ضمیر فروش نظر نہیں آتے۔ یہ کہہ کر انہوں نے حسین کے لب چوم لیے۔ لو حسین، اب تو خوش ہو، ہم نے تمہاری شکایت دور کر دی۔ حسین کھلکھلا کر ہنس پڑے اور نانا کی گردن میں باہیں ڈال کر پوچھا، نانا جان، ہمارا گلا کٹے گا؟ ہاں بیٹے، بہت خون بہے گا۔ ہاں، اتنا خون بہے گا کہ بڑے بڑے پہاڑ غرق ہو جائیں گے۔ مگر نانا جان، آپ نے ہمارے گلے کو بوسہ دیا ہے، کیا اس کی برکت سے تلوار ٹوٹ نہ جائے گی؟ ضرور ٹوٹ جائے گی۔ تمہارے گلے سے ٹکرا کر ظلم و جبر کی تلوار پاش پاش ہو جائے گی۔ تب تو ہمارا گلا ایک بار اور چوم لیجئے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچے کی بات پر جھوم اور بار بار گلے کے بوسے لیے۔ فاطمہ، تمہارا یہ بچہ بڑا منطقی ہے، حسن جذباتی ہے، مگر یہ تو اپنے حریف کو ناخن چنے چبوائے گا۔ بیٹی اور نواسے کو لے کر رسول خدا گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ راستے میں حسن دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ حسین کو نانا کی گود میں دیکھ کر دوسرے کندھے پر خود سوار ہونے کی ضد کرنے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہیں خاک پر اکڑوں بیٹھ گئے۔ حسن اچک کر چڑھ گئے۔ ان دونوں کے لیے وہ مدینے کی گلیوں سے گزرتے ہوئے فاطمہ زہرا کے گھر پہنچے۔ بچوں کو اتار دیا، دیکھا کہ بیٹی کے چہرے پر ایک عزم تھا، وقار تھا، آنسوؤں کا نام و نشان نہ تھا۔ بابا جان، کیا میرے لاڈلوں کا خون رائیگاں جائے گا؟ نہیں، حق پر جان قربان کرنے والوں کا خون رائیگاں نہیں جاتا۔ آنے والی تمام نسلوں کے لیے ان کی جانیں مشعل راہ کا کام دیں گی۔ ان کا بچہ بچہ اپنی ہمت بلند اور جوان مردی، صاف گوئی اور حق پرستی کی حفاظت میں اپنی جان دے گا۔ حق پر مٹنے والے کبھی فنا نہیں ہوتے، رہتی دنیا تک لوگ ان کا سوگ منائیں گے۔ ان کے قاتل مقہور اور گمنام ہو جائیں گے، اور کوئی ان کا نام لیوا نہ رہے گا۔ میں بڑی خوش نصیب ماں ہوں بابا جان۔